बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हमारा उर्दू का दूसरा लेक्चर है, जमात है हश्तम। मौजू है हमारा हम्द। शायर हैं इसके इस्माइल मेरठी। आज मैं आपको बंद नंबर 2 की वजाहत बताऊंगी, जिसमें हम जो है देखेंगे कि हम किस तरह जो है वो एक बंद की तशरीह कर सकते हैं। बंद नंबर 2, शाम का वक्त हो या सवेरा हो, चांदनी हो कि घुप अंधेरा हो, मी ने आंधी ने मुझको घेरा हो, लेक पुरहोल दिल न मेरा हो, क्योंकि मेरा खुदा है मेरे साथ। सबसे पहले इसमें कुछ ख़ास अल्फाज के मायने में आपको बता दूं। जैसे घुप अंधेरा है, घुप अंधेरा का मतलब है मुकम्मल तारीकी। मी यानी कि बारिश, लेक लेकिन, पुरहोल खौफज़दा। इसके बाद हम देखेंगे कि नज़्म का नाम हम, शायर का नाम है इस्माइल मेरठी। हम अपनी तशरीह का आगाज़ जो है वो नज़्म का नाम से करेंगे कि नज़्म का नाम क्या है। इसके बाद हमने लिखना है शायर का नाम। शायर का नाम क्या है वो हम लिखेंगे। इसके बाद सिन्फ़ अदब, यानी कि अदब की ये कौन सी किस्म है। जैसे मैंने आपको बताया कि उर्दू अदब को 2 हिस्सों में तकसीम किया जाता है, शायरी और नसर में। यहाँ पे हम देखेंगे तो हमारी ये कौन सी सिन्फ है, नज़्म है, और ये है शायरी। मफ़हूम यानी कि इस बंद का क्या मायनी है। इस बंद में इसको हम मायनी के साथ बयान करेंगे। शायर कहता है कि शाम हो या सुबह, चांदनी रात हो या अंधेरा हो, मी और आंधी ने मुझे घेर रखा हो, मगर मैं बिल्कुल भी परेशान नहीं होता, क्योंकि मेरा खुदा मेरे साथ है। अब इस बंद की नज़म का नाम, शायर का नाम, सिन्फ़ अदब हम लिखने के बाद और मफ़हूम लिखने के बाद हम इसकी तशरीह की तरफ आएंगे। देखिए, बंद में शायर इस्माइल मेरठी अल्लाह ताला पर भरोसे और यकीन की बात करता है। शायर कहता है कि खुदा की ज़ात ही बेहतरीन सहारा है। ये वही भरोसे और एतमाद की बात आ गई है जो कि शायर अपने खुदा पर करता है कि मुझे भी किसी मुश्किल या परेशानी का मेरा खुदा शिकार नहीं होने देगा। अब शायर क्या कह रहा है कि ये सहारा मुझे किसी मुश्किल का सामना नहीं करने देता। शायर कहता है कि शाम छा रही हो जब हर चीज़ पर अंधेरा छा रहा होता है, यानी कि शाम हो रही है तो हर चीज़ ऐसे लगता है जैसे अंधेरे में डूब जाती है। या शायर कह रहा है कि या सुबह के वक्त मुकम्मल तौर पर स्याही ख़त्म होकर उजाला फैल जाता है। स्याही से मुराद है यहाँ पे रात का ख़त्म होना और दिन का आना, ठीक है। यह शायर कह रहे हैं कि चांद रात हो जिसमें चांद ने रात के डरावनेपन को ख़त्म कर दिया हो, या ऐसी रात जब चांद नहीं निकलता और तारे मध्यम पड़ जाते हैं। ऐसी रातें ज़्यादा खौफनाक लगती हैं। लेकिन शायर कहता है कि मैं बिल्कुल भी नहीं घबराता। इसी तरह सख्त बारिश बरस रही हो, आंधियाँ तेज़ व ख़तरनाक हों, ऐसी सूरत हाल में भी शायर का दिल खौफ का शिकार नहीं होता, क्योंकि शायर को हौसला देने वाली और खौफ से निजात देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है, जिस पर भरोसा करके शायर हर मुश्किल और परेशानी से निजात हासिल करता है। यानी कि इस बंद का लबे लुबाब वही है कि शायर का एतमाद है, भरोसा है कि चाहे खूब अंधेरा है, सख्त जो है आंधियाँ चल रही हैं, जो भी मुश्किल या परेशानी है, लेकिन मुझे अपनी खुदा की ज़ात पर भरोसा है कि वो मुझे किसी भी मुश्किल का शिकार नहीं होने देगा। मज़ीद वजाहत के लिए मैंने एक और बंद की तशरीह आपके लिए की है, बंद नंबर 4 की। थोड़े से वो बंद मैंने लिए हैं जिसमें आपको वजाहत तलब थे, जिनमें आपको वजाहत दरकार थी, वो बंद मैंने जो है वो इस लेक्चर के लिए इस्तेमाल किए हैं। बाकी जो है वो कुछ अगर आप इनको तवज्जो से सुनेंगे तो उनको करना आसान होगा। जी, बंद नंबर 4 देखिए। टूट कर आसमान से तारे, शब को गिरते हैं जैसे अंगारे, वहम करते हैं लोग बेचारे, मैं न घबराऊं खौफ के मारे, क्योंकि मेरा खुदा है मेरे साथ। यहाँ पे भी हम इस बंद के तशरीह से पहले नज़्म का नाम लिखेंगे।
شاعر کا نام لکھیں گے اور صنف ادب دیں گے۔ جب بھی آپ کسی بند کی وضاحت کریں یا تشریح کریں تو اس سے پہلے آپ یہ چیزیں جو ہیں لکھیں، یہ آپ کے لیے بہت جو ہے مفید ہیں اور کارآمد ہیں۔ اس کے بعد ہم لکھیں گے مفہوم۔ مفہوم میں شاعر کہتا ہے کہ اگر کوئی تارہ ٹوٹ کر انگارے کی طرح، انگارہ یعنی کہ جو چنگاری ہوتی ہے، یا آگ کے شعلے کی طرح جل اٹھے تو لوگ وہم کا شکار ہو جاتے ہیں کہ شاید کوئی آفت آنے والی ہے، مگر شاعر بالکل بھی نہیں گھبراتا۔ یہ ہے اس کا مفہوم۔ یہ جو بند ہے کہ شاعر جو ہے پھر اعتماد کی بات کر رہا ہے اس میں، اور خدا پر یقین کی بات کر رہا ہے۔ اب ہم اس کی تشریح دیکھتے ہیں۔ شاعر اس بند میں کہتا ہے کہ رات میں کبھی کبھار آسمان پر ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے انگارے ہیں یا آگ کی چنگاریاں ٹوٹے ہوئے تاروں کی مانند نیچے گرتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں۔ اس عمل کے ہونے پر لوگ خوف زدہ ہو جاتے ہیں، وہ وہم کا شکار ہو جاتے ہیں، یعنی کہ ایک خیال ان کے ذہن میں آنا شروع ہو جاتا ہے کہ شاید یہ کسی مصیبت یا آفت کی آمد ہے یا کچھ برا ہونے والا ہے۔ ہم بہت ساری چیزیں اپنی طرف سے ذہن میں سوچ لیتے ہیں کہ اب یہ ہو گیا تو یہ ہو جائے گا، یہ ہو گیا تو یہ ہو گیا ہے، لیکن ایسے وہم ہمیشہ انسان کو خوف میں مبتلا کرتے ہیں اور اس کا کچھ بھی حل نہیں ہے۔ لیکن شاعر کیا کہتا ہے کہ میں کبھی بھی ایسی صورتحال میں خوف کا شکار نہیں ہوتا۔ اب لوگ جو ہیں جب وہم کا شکار ہوتے ہیں، ایسے وہم ان کو خوف میں مبتلا کر دیتے ہیں، انہیں محسوس ہوتا ہے جیسے آسمان سے آگ برسنے لگی ہے یا خدا نخواستہ تارے ٹوٹ کر گر رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں لوگ امید کا دامن چھوڑ دیتے ہیں، یعنی کہ وہ مایوس ہو جاتے ہیں کہ اب ہم کسی مشکل یا پریشانی کا شکار ہو کے ہی رہیں گے، اور وہم کا شکار ہو جاتے ہیں۔ مگر شاعر کہتا ہے کہ میرا دل پھر بھی وہم کا شکار نہیں ہوتا، میں خوف زدہ ہو کر بالکل بھی نہیں گھبراتا۔ یعنی کہ شاعر کہتا ہے کہ میں پھر بھی گھبراتا نہیں ہوں، میں پھر بھی میرا دل جو ہے وہ قوی رہتا ہے، مضبوط رہتا ہے، کیونکہ مجھے خدا پر کامل بھروسہ ہے، کیونکہ میرا خدا پر مکمل بھروسہ ہے کہ وہ مجھے کسی مشکل و پریشانی میں تنہا نہیں چھوڑے گا۔ میرا خدا ہر طرح کی صورتحال میں میرے ساتھ ہے، کیونکہ وہ یعنی کہ شاعر جانتا ہے کہ خدا شعرک سے بھی قریب ہے۔ جی، ہم سب کا یہ اعتماد ہے، ہم سب اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ خدا ہماری شعرک سے بھی قریب ہے، اور اس چیز کا اعتماد رکھتے ہوئے شاعر جو ہے وہ ہر طرح کی صورتحال کا جو ہے وہ سامنا کر لیتا ہے اور پریشان نہیں ہوتا۔ یہ تو ہے آج کا ہمارا لیکچر۔ اب آپ کا کام ہے، جو آپ گھر کا کام کریں گے، آپ جو ہے بند نمبر 3 کی تشریح لکھیں گے، اور اس تشریح کو سامنے رکھتے ہوئے آپ تھوڑی وضاحت دیں گے، اور اسی طرح نظم کا نام، شاعر کا نام اور صنف ادب لکھیں گے، اور یہ تشریح آپ اپنی نوٹ بک پہ لکھیں گے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔